प्यारे दोस्तों, दज्जाल उस शख्स का नाम है जो क़यामत आने से पहले जाहिर होगा। दज्जाल का फितना इतना ज़्यादा सख्त होगा कि इसके बारे में अल्लाह के पैगंबर हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक से लेकर क़यामत तक कोई भी फितना दज्जाल के फितने से बढ़कर नहीं होगा। मगर सवाल ये उठता है कि जब दज्जाल इस दुनिया में आएगा, उसके आने से पहले इस दुनिया में कौन कौन से काम होंगे, यानी कि दज्जाल के आने से पहले ऐसी कौन सी निशानियां होंगी जो जाहिर होंगी। प्यारे दोस्तों, दज्जाल की आमद यानी दज्जाल का आना, दज्जाल का हुलिया, दज्जाल कब और कैसे आएगा, इस तरह के बहुत से वीडियो आपने सोशल मीडिया पर देखे होंगे। मगर आज की इस वीडियो में हम आपको दज्जाल के आने से पहले दिखने वाली निशानियों के बारे में बताने वाले हैं। यानी कि आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि दज्जाल जब इस दुनिया में आएगा तो इससे पहले दुनिया में कौन कौन से काम होंगे। इसीलिए आज का ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत खास है। इसीलिए मेरे प्यारे दोस्तों, आप लोगों से गुजारिश है, इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिए और साइड में घंटी के निशान पर भी क्लिक कर दें और आप इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखें और ये मानते हैं कि सच्चे आशिक रसूल का दज्जाल कुछ नहीं बिगाड़ पाएगा तो इस वीडियो को एक लाइक करें। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं। प्यारे दोस्तों, आज हम जिस दौर में जी रहे हैं ये दज्जाल का दौर है, यानी ये दज्जाल के फितने का दौर है। दज्जाल के मानने वाले अपनी पूरी ताकत इस पूरी दुनिया के ऊपर गोया अपना कब्जा करने की कोशिश में लगे हुए हैं। ऐसे में सवाल उठता है कि दज्जाल जब इस दुनिया में आने वाला होगा तो हमें कैसे पता चलेगा कि दज्जाल आने वाला है। दज्जाल के आने से पहले ऐसी कौन कौन सी निशानियां जाहिर होंगी जिससे हमें पता चल जाए कि अब थोड़ी ही अरसे के बाद दज्जाल आने वाला है। हजरत अनस रजी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि अल्लाह के प्यारे नबी हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया है कि दज्जाल के आने से पहले चंद साल धोखे और फरेब के होंगे। उनमें से झूठों को सच्चा बना दिया जाएगा, खयानत करने वालों को अमानतदार समझा जाएगा और अमानतदार को खयानत करने वाला समझा जाएगा। लोगों में से रोबजे होंगे, वो लोगों से हर मसले पर बात करेंगे और उनसे गुफ्तगू करेंगे, यानी कि दूसरे के मसले में टांग अड़ाएंगे। तो इस पर किसी ने प्यारे नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से पूछा, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, ये रोबजा क्या है? तो आपने फरमाया कि वो घटिया लोग हैं जो लोगों के हर मामलात में बोला करेंगे। तो प्यारे दोस्तों, अगर कोई शख्स इस दुनिया में अपनी नबूवत का दावा करे या फिर वो ये बात कहे कि मेरे पास अल्लाह की वही आती है, तो समझ जाना वही दज्जाल है, वो झूठा है और मकार है। क्योंकि हमारे प्यारे नबी हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि मेरे बाद और कयामत आने तक, यानी कि मेरे और कयामत के दरमियान तुम लोगों में 30 बड़े बड़े दज्जाल पैदा होंगे। तो बहुत सारे दज्जाल पैदा होंगे, जैसा कि आजकल हर जगह पैदा हो रहे हैं। कोई यूपी से दज्जाल निकल रहा है, तो कोई हैदराबाद से, तो कोई महाराष्ट्र से दज्जाल का फितना फैला रहा है, तो कोई सऊदी अरब से दज्जाल का फितना फैला रहा है। दज्जाल तो बहुत सारे पैदा होंगे, लेकिन यानी जैसा कि आपने हाल ही में देखा है, सऊदी अरब में जो नाच गाना किया गया है वो दज्जालियत की एक बड़ी निशानी है, यानी फितना है। मगर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि दज्जाल आने से पहले दुनिया में 30 बड़े बड़े दज्जाल आएंगे। वो सीधा अपनी नबूवत का दावा करेंगे, लेकिन ये सब झूठे और मकार होंगे। क्योंकि हमारे प्यारे नबी हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि मेरे बाद इस दुनिया में कोई नबी नहीं आने वाला है, मैं ही इस दुनिया का आखिरी नबी हूँ। प्यारे दोस्तों, दज्जाल आने से पहले की निशानियाँ में से एक निशानी ये भी है कि दज्जाल के आने से पहले दज्जाल का जिक्र मिंबरों और मेहराबों से हट जाएगा, यानी कि दज्जाल के बारे में बताना खत्म हो जाएगा। लोग इसको भूल जाएंगे और यही नहीं, उलमाए इकराम अपनी तकरीरों में, अपने खुतबों में दज्जाल के बारे में बताना बंद कर देंगे। हदीस शरीफ में आया है, जब लोग दज्जाल का जिक्र भूल बैठेंगे तो फिर इस दुनिया में दज्जाल का ज़हूर होगा। अब दोस्तों, आपको दज्जाल के आने की एकदम नजदीकी की निशानियां बताते हैं, यानी कि जब दज्जाल इस दुनिया में आएगा तो उससे पहले के 3 सालों में इस दुनिया में क्या होगा। याद रखें, दज्जाल के निकलने से ये जाहिर होने से पहले 3 सालों की कैफियत कुछ इस तरह की होगी। दज्जाल के आने से पहले 3 साल इंतहाई सख्त दर्जे के होंगे। वो 3 साल बहुत ही दुख भरे और परेशानियों के साल होंगे, बहुत ही तकलीफ देने वाले साल
ہوں گے۔ دجال کے آنے سے پہلے 3 سالوں میں تکلیف کس طرح سے ہوں گی آپ وہ سمجھ لیجئے۔ پیارے دوستو، دجال سے آنے سے 3 سال پہلے یعنی کہ پہلے سال 1/3 بارش کم ہو جائے گی، یعنی کہ عام طور پر جتنی بارش ہوتی ہے اس کا تیسرا حصہ ختم ہو جائے گا۔ اب آپ سوچئے کہ جب اس دنیا میں کھانے پینے کا انتظام بارش کے بھروسے ہی ہوتا ہے اور اگر وہی کم ہو جائے گی تو پھر دنیا کیسے چلے گی؟ پھر اناج کی پیداوار کیسے ہوگی؟ انسانوں کے کھانے پینے کا انتظام پھر کس طرح سے کیا جائے گا؟ اس طرح سے دجال کے آنے سے پہلے 3 سال دنیا کے کھانے پینے کا نظام بگڑنے لگے گا۔ اس کے بعد دجال کے آنے سے 2 سال پہلے یعنی کہ اس کے اگلے سال 2/3 حصہ ختم ہو جائے گا، یعنی کہ جتنی بارش ہوا کرتی تھی اس کا آدھا حصہ ختم ہو جائے گا، آدھی ہی بارش اس دنیا میں ہوگی۔ پھر اس کے نتیجے میں کھانے پینے کا پورا نظام بگڑ جائے گا، لوگوں کو کھانے پینے کے لیے اناج ملنا مشکل ہو جائے گا۔ پیارے دوستو، پھر دجال کے آنے کا 1 سال پہلے یعنی تیسرے سال اس دنیا میں بارش کا ایک قطرہ بھی نہیں بچے گا، یعنی کہ برسات پوری طرح سے ختم ہو جائے گی۔ اب آپ سوچئے جب 3 سالوں تک بارش نہیں ہوگی پھر کس طرح سے دنیا میں اکال پڑے گا، کس طرح سوکھا پڑے گا، اور ایسے حالات میں لوگ کھانے پینے کے لیے مارے مارے پھریں گے، اور پھر اس وقت جو حالات ہوں گے وہ بہت ہی زیادہ سخت ہو جائیں گے۔ لوگوں کو اس وقت روٹی کا ملنا، کھانا پینا بہت ہی مشکل کام ہو جائے گا۔ ایسی حالات میں جب دنیا کے حالات بگڑ چکے ہوں گے اس وقت دجال کا ظہور ہوگا، یعنی کہ اس وقت دجال کا اس دنیا میں آنا ہوگا۔ اب جب دجال آ جائے گا اس کے پاس کھانے کے لیے روٹی اور پہاڑ ہوں گے، اس کے ساتھ میں پانی کا خزانہ ہوگا، یعنی کہ اس کے پاس کھانے پینے کا جو بھی رزق خوراک ہے اس کے پہاڑ ہوں گے۔ دجال اس کھانے اور پانی کے بلبوتے پر لوگوں کو اپنی طرف مائل کرے گا، یعنی کہ وہ اس روٹی اور اس پانی کے لیے لوگوں سے سودا کرے گا اور لوگوں کے ایمان کو خریدنے کی کوشش کرے گا۔ وہ کہے گا کہ اگر تم مجھے مانو گے، اگر میرے اوپر ایمان لے کر آؤ گے تو میں تمہیں کھانے پینے کی چیزیں دے دوں گا۔ پیارے دوستو، آپ خود سوچئے ایسے میں جب پوری دنیا میں کھانے پینے کے لیے کچھ بھی نہیں ہوگا اور جن کا ایمان کمزور ہوگا اور جو دجال کے ظہور کے بارے میں، اس کی نشانیوں کے بارے میں نہیں جانتے ہوں گے، وہ آسانی کے ساتھ دجال کے فتنے میں پھنس جائیں گے اور اس پر ایمان لا کر دجال کے ساتھ میں ہی ہو جائیں گے۔ اللہ کے پیارے نبی حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے کہ دجال کے پہلے کے سالوں میں دنیا میں کچھ اس طرح سے ہوگا۔ آج اگر آپ غور کریں تو آپ کو پتہ چل جائے گا کہ کس طرح سے بارش کم ہو رہی ہے اور جو کھانے پینے کا سامان ہے اس پر کچھ لوگ کس طرح سے اپنا قبضہ کرنے میں لگے ہوئے ہیں، اور الگ الگ جگہ پر آج کچھ لوگ اناجوں کے گودام پر قبضہ کرنے میں لگے ہوئے ہیں۔ کھانے پینے کا نظام کس طرح سے بگڑا جا رہا ہے، اس سے یہی لگتا ہے کہ بہت ہی جلد دجال اس دنیا میں آنے والا ہے۔ اور اس کے علاوہ آپ نے دیکھا بھی ہوگا کہ کس طرح سے وسیم رضوی جیسے دجال کے فتنے میں پنپ چکے ہیں، جو اللہ کی کتاب قرآن پاک کو محض اللہ کی جھوٹی کتاب بول رہے ہیں اور اللہ کے نبی کو جھوٹا بتا رہے ہیں۔ تو اب آپ سوچئے یہ قیامت کی نشانی نہیں ہے تو پھر کیا ہے؟ اس سے تو یہی لگتا ہے یہ چھوٹے چھوٹے دجال کے فتنے تو پیدا ہو چکے ہیں اور بہت ہی جلد بڑا دجال بھی پیدا ہونے والا ہے۔ اسی لیے ہم سب کو چاہیے کہ ہم اپنے ایمان کو مضبوط کریں اور ان جیسے لوگوں سے اپنے آپ کو بچا کر رکھیں۔ یہ فتنوں کا دور چل رہا ہے، اس طرح سے نہ جانے کتنے فتنے اس دنیا میں پنپ چکے ہیں، مگر ہم کو اس سے بچنا ہے اور ہمارے لوگوں کو بھی بچنا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو دجال کے سائے سے اور اس کے فتنوں سے محفوظ رکھے، آمین یا رب العالمین۔ میرے دوستو، امید کرتے ہیں آپ کو آج کا یہ ویڈیو پسند آیا ہوگا۔ اگر ویڈیو پسند آیا ہے تو آپ اس ویڈیو کو لائک کریں اور اپنے دوستوں میں شیئر ضرور کریں۔ ہم ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔